अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, आज हम तलबा के लिए और अपने बाकी नाज़रीन के लिए एक ज़हनी आजमाइश का प्रोग्राम लेकर आए हैं और ये ज़हनी आजमाइश का प्रोग्राम जो है ये आलमी मालूमात के हवाले से है। तो आइए आज हम देखते हैं कि आलमी मालूमात हमें किस हद तक मालूम हैं। तो ज़हनी आजमाइश के लिए आप नाज़रीन और तलबा तैयार हो जाएं। हम सवालात जो हैं वो बयान करेंगे और आप हमारे साथ रहिएगा और इस ज़हनी आजमाइश का हिस्सा बनिएगा और अपने तौर पर देखिए कि आपको इनमें से कितने सवालात के जवाबात मालूम थे और कितने सवालात के जवाबात आप नहीं जानते थे। तो बहरहाल ये एक तरह से मालूमात की याद दहानी का प्रोग्राम है ताकि जो बातें, जो मालूमात हमारे ज़हन से महव हो चुकी हैं वो दोबारा से याद हो जाएं। बाज़ औक़ात ऐसी बहुत सी बातें होती हैं जो हमने पढ़ी होती हैं, हमारे इल्म में होती हैं, लेकिन चूँकि उनकी तरफ तवज्जो नहीं होती तो इसलिए वो बाज़ औक़ात ज़हन से महव हो जाती हैं। तो आइए नाज़रीन, हम बढ़ते हैं अपने इस ज़हनी प्रोग्राम की तरफ, ज़हनी आजमाइश के इस प्रोग्राम की तरफ। तो हमारा पहला सवाल है, अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम कब अमल में आया? जी नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम कब अमल में आया? जी, कुछ याद आ रहा है कब अमल में आया? जी, तो सुनिए, इसका जवाब है 24 अक्टूबर 1945, 24 अक्टूबर 1945 ये अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम में आने की तारीख़ है। जी, अक़वाम मुत्तहिदा का सदर मुक़ाम कहाँ है? जी साहिबान, अक़वाम मुत्तहिदा का सदर मुक़ाम कहाँ है? जी, अक़वाम मुत्तहिदा का सदर मुक़ाम न्यूयॉर्क में है। जी, अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में। जी, अक़वाम मुत्तहिदा के पहले मुसलमान सदर कौन थे? पहले मुसलमान सदर अक़वाम मुत्तहिदा के। जी, किस किस को मालूम है इसका जवाब? जी, तो इसका जवाब है नसरुल्लाह ख़ान। पहले मुसलमान सदर का नाम नसरुल्लाह ख़ान। जी, अगला सवाल है, जंग अज़ीम अव्वल में बरतानिया का वज़ीर आज़म कौन था? जंग अज़ीम अव्वल में बरतानिया का वज़ीर आज़म कौन था? जी, कितने लोगों को इसका जवाब मालूम है? तो हम बता देते हैं इसका जवाब। जी, जंग अज़ीम अव्वल में बरतानिया का वज़ीर आज़म H.H. एस्क्वेथ था। H.H. एस्क्वेथ। जी नाज़रीन, तो अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दुनिया का सबसे गहरा पानी का कुआं कहाँ वाक़या है? जी, दुनिया का सबसे गहरा पानी का कुआं कहाँ है? जी, तो चलिए आइए चेक करते हैं आपके जवाब को। इसका जवाब है जी क्वींसलैंड। क्वींसलैंड में है दुनिया का सबसे गहरा कुआं। जी, भारत के किस शहर को कब्रों का शहर कहते हैं? जी, ये तो मुझे उम्मीद है कि बहुत से तलबा को और नाज़रीन को इसका जवाब आता होगा। मशहूर ये सवाल है। जी, तो इसका जवाब है भारत का शहर अहमदाबाद। जी, कब्रों का शहर है ये। कूफा किस मुल्क का तारीख़ी शहर है? जी लीजिए जनाब, ये तो बहुत ही आसान और बहुत ही मशहूर सवाल है। कूफा के बारे में तो बहुत से लोग जानते होंगे, तलबा को भी मालूम होगा। जी, तो इसका जवाब है नाज़रीन इराक़।
عراق کا مشہور شہر ہے جی کوفہ۔ جی اگلا سوال ہے، چینی اسلامی انجمن کب قائم ہوئی؟ چینی اسلامی انجمن کب قائم ہوئی؟ جی یہ تھوڑا مشکل سوال ہے، لیکن ہو سکتا ہے کچھ ناظرین کو اس کا جواب معلوم ہوگا۔ جی 1953 میں، 1953 میں چینی اسلامی انجمن قائم ہوئی۔ چلیے جی اب ایک بہت ہی دلچسپ سوال ہے پھلوں کے حوالے سے، دنیا میں سب سے زیادہ کیلے کا پھل کس ملک میں پیدا ہوتا ہے؟ یہ تو دلچسپ سوال ہے اور آسان بھی ہے۔ کتنے لوگوں کا جواب درست ہوا؟ جی یہ ہے جناب بھارت، ہندوستان یعنی انڈیا۔ انڈیا میں کیلے کا پھل سب سے زیادہ پیدا ہوتا ہے۔ جی ہمارا اگلا سوال ہے، دنیا میں سب سے زیادہ جنگل کہاں ہیں؟ کس ملک میں ہیں جی دنیا میں جنگل سب سے زیادہ؟ جی یہ تو جواب شاید بہت سے لوگوں کا غلط ہو جائے گا، کیونکہ اس کا درست جواب ہے روس۔ جی ہاں روس، جو دنیا کا رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا ملک ہے، اگرچہ اس کی 7 ریاستیں اس سے الگ ہو کر اپنا علیحدہ سے وجود قائم کر چکی ہیں، اسلامی ریاستیں، لیکن اس کے باوجود یہ ملک دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے روس۔ چلیے جی اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں ناظرین، دنیا کے بلند ترین درخت کہاں پائے جاتے ہیں؟ اونچے درخت، بلند ترین درخت۔ جی اس کا جواب کس کس کو معلوم ہے؟ جی بلند ترین درخت پائے جاتے ہیں جی ریڈور میں، ریڈور۔ جی اس پر مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے بلند درخت کے حوالے سے کہ اونچے قد کو دیکھ کر شخصیت کا اندازہ نہ کر، اونچے قد کو دیکھ کر شخصیت کا اندازہ نہ کر، جتنا اونچا پیڑ تھا اتنا گھنا سایہ نہ تھا، جتنا اونچا پیڑ تھا اتنا گھنا سایہ نہ تھا۔ چلیے بہرحال یہ تو ایک ضمنی شعر ذہن میں آ گیا تھا۔ تو ناظرین ہمارا اگلا سوال ہے کہ دنیا میں سب سے بڑا جنازہ کس شخصیت کا تھا؟ جی اس میں تو یقینی طور پر بہت سے لوگوں کا جواب شاید درست نہ ہو۔ دنیا میں سب سے بڑا جنازہ ہمارے پاس جو معلومات ہیں اس کے مطابق ہے صدر ناصر۔ صدر ناصر کا جنازہ دنیا میں سب سے بڑا تھا، لیکن اس میں اختلافات بھی ہیں، جیسا کہ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے وہ بہت بڑا جنازہ تھا، اور پھر دور حاضر میں تو ممتاز قادری رحمۃ اللہ علیہ شہید جو ہیں، غازی ممتاز قادری شہید، ان کا جنازہ بہت بڑا جنازہ تھا، اور پھر اس کے بعد علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا جنازہ بھی کم و بیش ممتاز قادری، غازی ممتاز قادری رحمۃ اللہ علیہ کے جنازے سے اگر بڑا نہیں تھا تو کم از کم کم بھی نہیں تھا۔ کہا جاتا ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی جو تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ تھے، ان کا جنازہ کم و بیش 60 لاکھ پر مشتمل تھا۔ چلیے ناظرین ہم اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، دنیا کے سب سے چھوٹے یعنی قد میں سب سے چھوٹے قد کے آدمی ہڈسن کا تعلق کس ملک سے تھا؟ جی کون سے ملک سے تھا؟ چلیے ہم اس کا ہنٹ دے دیتے ہیں تھوڑا سا کہ یہ ایسا ملک تھا جو پوری دنیا پر کسی زمانے میں حکمران رہا ہے۔ اب تو پتہ چل گیا ہوگا اس کا جواب۔ جی ہاں تو یہ ہے جناب برطانیہ یعنی انگلینڈ۔ جی اگلا سوال ہے، دنیا کی سب سے بڑی فوج کس ملک کی ہے؟ جی عسکری طاقت، فوج، آرمی۔ جی کس کس کو معلوم ہے؟ اچھا چلیے تو چیک کیجئے کس کا جواب درست ہے جی۔ تو اس کا جواب ہے جی روس۔ روس کی فوج دنیا کی سب سے بڑی فوج ہے۔ دنیا کا پہلا نقشہ کس شخص نے بنایا؟
किसने बनाया दुनिया का सबसे पहला नक्शा? जी, तो इसका जवाब थोड़ा मुश्किल है, यकीनी तौर पर बहुत से लोगों को मालूम नहीं होगा। तो ये है जी एराटोस्थेनेस। एराटोस्थेनेस ने बनाया सबसे पहले दुनिया का नक्शा। और अगला सवाल है, यह कदरे आसान है, दुनिया में सबसे पहले तारीख़ किस मुल्क की लिखी गई? हिस्ट्री। जी, हिस्ट्री किस मुल्क की लिखी गई? ये तो बहुत आसान सवाल है, बहुत से लोगों को मालूम है। यकीनी तौर पर बहुत से लोगों का जवाब दुरुस्त होगा। जी हाँ, यूनान की हिस्ट्री लिखी गई सबसे पहले। और दुनिया के किस मुल्क के बाशिंदे 100% मुसलमान हैं? जी, बता सकते हैं कौन से मुल्क का नाम जहन में आता है? 100% मुसलमान आबादी। जी, हमारे पास जो मालूमात हैं उसके मुताबिक लिखा है जी सऊदी अरब। सऊदी अरब की 100% आबादी मुसलमान है, लेकिन मैं यहाँ ये समझता हूँ कि यहाँ शायद इससे मुराद उनके नेटिव्स हैं। नेटिव्स में भी 100% मुस्लिम होंगे सऊदीया में। बाकी तो बहुत सी नेशनलिटीज़ के लोग अब वहाँ रहते हैं, जिनमें बहुत से गैर मुस्लिम भी होंगे यकीनी तौर पर। तो चलिए जनाब, नेक्स्ट हमारा सवाल है, दुनिया में सबसे ज़्यादा झोंपड़ियाँ कौन से मुल्क में हैं? जी, झोंपड़ियों का मुल्क कौन सा है? कौन सा मुल्क आता है ज़हन में जनाब? नाम नाज़रीन गौर कीजिए। जी नहीं, जो आप सोच रहे हैं वो नहीं है, ये है ब्राज़ील। ब्राज़ील ऐसा मुल्क है जहाँ सबसे ज़्यादा झोंपड़ियाँ हैं। दुनिया में आज़ाद इस्लामी ममालिक कितने हैं? ये तो आसान है, तो सबको पता होगा। तुलबा को ख़ास तौर पे दुनिया के आज़ाद इस्लामी ममालिक हैं जी 57। जी अच्छा जी, ये बताइए दुनिया में किस मुल्क के परचम में अब तक सबसे ज़्यादा तब्दीलियाँ हुई हैं? जी, सबसे ज़्यादा तब्दीलियाँ किस मुल्क के झंडे में हुई हैं? नहीं मालूम? चलिए हम थोड़ा सा इसमें आपको इशारा देते हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जो यूरोप में भी है और एशिया में भी है, जिसका हिस्सा यूरोप में भी है, एशिया में भी है। जी हाँ, अब आपको मालूम हो गया, बिल्कुल दुरुस्त जी, तुर्की। हमारा ब्रदर इस्लामी मुल्क है तुर्की। चलिए नाज़रीन, अब हम अपने अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। बताइए, बरतानिया की किस इमारत में बादशाह को दाखिले की इजाज़त नहीं? जी, बादशाह भी उसमें दाखिल नहीं हो सकता। जी, मालूम है आपको? चलिए बताए देते हैं जी। दारुल उलूम एक ऐसा इदारा है जिसमें बरतानिया का बादशाह भी दाखिल नहीं हो सकता। अगला सवाल है हमारा, अमेरिका में रेडियो सर्विस का आगाज़ कब हुआ था? रेडियो सर्विस, यस, बताइए जी। व्हेन रेडियो सर्विस वाज स्टार्टेड इन अमेरिका? जी, दुरुस्त जवाब नहीं, शायद देखना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा। तो दुरुस्त जवाब है जनाब 1920, 1920 में अमेरिका में रेडियो सर्विस का आगाज़ किया गया। जी, अगला सवाल है जी, बताइए रूस में स्कूलों का तालीमी साल कब शुरू होता है? हाँ जी, रूस में बहुत से लोगों को मालूम होगा, तुलबा को ख़ास तौर पर। जी हाँ, 1 सितंबर से शुरू होता है। खला में पहला बैनुल-अक़वामी मिलाप कब हुआ? जी, खला में पहला बैनुल-अक़वामी मिलाप कब हुआ? जी, ये है जी 17 जुलाई 1975, 17 जुलाई 1975। तो बताइए, खला में जाने वाला पहला इंसान कौन था? जी हाँ, ये तो बहुत से लोगों को मालूम होगा, बहुत मशहूर सवाल है जी, यूरी गैगरीन। बिल्कुल सही, यूरी गैगरीन। बहुत से लोगों का जवाब दुरुस्त है। इस मसनूई सियारे का नाम बताइए जिसने सूरज के गिर्द चक्कर लगाया। ये थोड़ा मुश्किल सवाल है, लेकिन साइंस से दिलचस्पी रखने वाले यकीनन जानते होंगे। जी हाँ, इसका जवाब है पायनियर चहारम, यानी पायनियर 4th। जी, दुनिया में कुल कितने आतिशफशां पहाड़ हैं?
آتش فشاں پہاڑوں کی تعداد، یہ تھوڑا مشکل سوال ہے، چلیے ہم آسان کیے دیتے ہیں جی، 455 یعنی 455۔ اگلا سوال، دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی کا نام بتائیے، سب سے بڑی یونیورسٹی۔ جی، یہ جواب بہت سے لوگوں کا شاید درست نہ ہو سکے، اس کا جواب ہے لنڈن یونیورسٹی۔ جی، لنڈن یونیورسٹی۔ دنیا کی سب سے قدیم یونیورسٹی جامعۃ الازہر کی بنیاد کب رکھی گئی؟ جی، مصر کی یونیورسٹی ہے یہ الازہر۔ جی، یہ بہت قدیم یونیورسٹی ہے جی، اس کا جواب ہے 3 اپریل 972، 3 اپریل 1972۔ جی ناظرین بتائیے، انڈونیشیا میں ایتولس یونیورسٹی کب قائم ہوئی؟ انڈونیشیا کی ایتولس یونیورسٹی کب قائم ہوئی؟ جی، اس کا جواب بھی تھوڑا مشکل ہی ہے، چلیے بتائی دیتے ہیں 1956، 1956۔ لیبیا میں جامعہ لیبیا کی بنیاد کب رکھی گئی، یعنی لیبیا یونیورسٹی کب بنی؟ جی، یہ ہے 1955، 1955۔ جی اگلا سوال ہے، دنیا کا پہلا ریڈیو اسٹیشن کہاں قائم ہوا؟ جی، پہلا ریڈیو اسٹیشن کہاں قائم ہوا؟ یہ تو مشکل سوال آ گیا، چلیے اس کا جواب ہے چیملس فورٹ۔ چیملس فورٹ میں قائم ہوا پہلا ریڈیو اسٹیشن۔ اچھا بتائیے جی، بی بی سی نے اپنی اردو نشریات کا آغاز کب کیا؟ یعنی برطانیہ کے ریڈیو اسٹیشن نے اپنی نشریات کا آغاز کب کیا؟ جی، یہ بھی تھوڑا مشکل سوال ہے، چلیے بتائے دیتے ہیں 3 اپریل 1949، 3 اپریل 1949۔ جی ناظرین اگلا سوال، ریڈیو ٹیلی ویژن کا آغاز کب ہوا؟ رنگین ٹیلی ویژن کا آغاز کب ہوا؟ جی 1953 میں، 1953 میں۔ چلیے جی اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، دنیا کا سب سے بڑا ٹیلی ویژن ٹاور کس ملک میں ہے؟ سب سے بڑا ٹیلی ویژن ٹاور، جی یہ ہے روس میں۔ اور دنیا کی سب سے بڑی آبشار کون سی ہے؟ یہاں بھی شاید بہت سے لوگوں کا جواب درست نہ ہو سکے، جی آبشار اینجل ہے جی۔ اور دنیا کی بلند ترین آبشار کا نام کیا ہے؟ بلند ترین، اونچی، جی وہ بھی یہی ہے جی، اینجل آبشار۔ بتائیے ناظرین، دنیا میں میٹھے پانی کی سب سے بڑی جھیل کا نام کیا ہے؟ سب سے بڑی میٹھے پانی کی جھیل، جی اس کا جواب ہے سریر جھیل، سریر۔ اگلا سوال، ایشیا کی سب سے بڑی جھیل کون سی ہے؟ ایشیا کی، جی ایشیا کی سب سے بڑی جھیل کا نام ہے جھیل کیسپین، جی کیسپین۔ دنیا کی سب سے بڑی مصنوعی جھیل بتائیے جی، مصنوعی جھیل، جی یہ ہے ناظرین جھیل صقر، جھیل صقر۔ اور اگلا سوال ہے، دنیا کا وہ واحد بر اعظم کون سا ہے جس کے ہر ملک کے پاس بندرگاہ ہے؟ ہر ملک میں بندرگاہ موجود ہے، یعنی سمندر ہر جگہ اس کو لگتا ہے۔ جی آسان سوال ہے، یقیناً جانتے ہوں گے آپ، جی ہاں درست جواب شمالی امریکہ، شمالی امریکہ ہے جی، ناردرن امریکہ۔ جی دنیا کا پہلا فضائی حادثہ کب ہوا؟ پہلا فضائی حادثہ ایئر کریش، جی 17 ستمبر 1918، 17 ستمبر 1918 میں ہوا تھا جی پہلا جہاز کا حادثہ۔ ناظرین اگلا سوال ہے، دنیا کا سب سے بڑا سمندر کون سا ہے؟ سمندر سب سے بڑا، جی جواب ہے بحر الکاہل، بحر الکاہل سب سے بڑا سمندر ہے جی۔ لیکن کسی شاعر نے کیا خوب کہا تھا، دل دریا سمندروں ڈونگے، جی سب سے بڑا دریا سمندر وہ دل کو کہتا ہے، دل میں سب کچھ ڈوب جاتا ہے۔ اچھا جی اگلا سوال ہے، دنیا کا سب سے گہرا سمندر کون سا ہے؟ جی سب سے گہرا
कौन बताएगा जी? तलबा में से कोई बता सकते हैं? जी ये भी वही जवाब है जी, बहरुल काहिल। बहरुल काहिल ही सबसे बड़ा है और यही सबसे गहरा भी है। और दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा कौन सा है? ये तो आसान सवाल है, जियोग्राफी का है, बहुत से तलबा को मालूम होगा जी। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया है जी। और दुनिया का सबसे बड़ा पार्क कहाँ है? पार्क, दुनिया का सबसे बड़ा पार्क तो मालूम ही होगा जी। इसका जवाब है जी कनाडा, कनाडा में है। अगला सवाल है, सबसे पहले नोटों का आगाज़ किस मुल्क से हुआ? नोट किसने बनाए, करेंसी नोट्स? जी ये है जी चीन, चीन ने बनाए सबसे पहले। और दुनिया के सबसे बड़े घंटा घर का नाम बताइए। सबसे बड़ा घंटा घर, जी उसका नाम है बिग बैन, बिग बैन। दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी केटू, इसका दूसरा नाम क्या है? जी केटू किस और नाम से मशहूर है? जी कोह पैमाई से दिलचस्पी रखने वाले यकीनन जानते होंगे जी, इसका दूसरा नाम है डेपिंग। डेपिंग इसका दूसरा नाम है। दुनिया का सबसे बड़ा सनती शहर कौन सा है? जी ये तो बहुत आसान सवाल है, वही सनती शहर है जिसने पूरी दुनिया में हलचल मचा रखी है, पूरी दुनिया को अपने यूँ समझ लें कब्ज़े में ले रखा है। जी आप समझ गए होंगे, दुरुस्त जवाब, दुरुस्त जवाब है जी शंघाई, चाइना का शहर है ये। दरियाओं का मुल्क किसको कहा जाता है? दरियाओं का मुल्क, जी जैसे हमारे पंजाब को पंजाब कहा जाता है 5 दरियाओं की वजह से, पंज आब यानी 5 पानियों वाला। तो बताइए सबसे ज़्यादा दरियाओं वाला कौन सा मुल्क है? जी इसका जवाब है जी बांग्लादेश। और दुनिया में सबसे ज़्यादा चाय कहाँ पैदा होती है? जी चाय की पत्ती कहाँ पैदा होती है? जी ये तो आसान सवाल था, बहुत से लोगों को मालूम है। जी बिल्कुल ठीक, दुरुस्त, भारत में यानी इंडिया में। दुनिया की सबसे बड़ी सोने की कानें कहाँ हैं? जी सोना कहाँ है सबसे ज़्यादा, अमीर कौन है? जी इसका दुरुस्त जवाब है जी जनूबी अफ्रीका के शहर जोहान्सबर्ग, जोहान्सबर्ग में जी सबसे ज़्यादा सोने की कानें हैं जी। और दुनिया की सबसे लंबी बैनुल-अक़वामी शाहराह कौन सी है? सड़क, सबसे बड़ी लंबी सड़क, जी इसका जवाब है पैन अमेरिकन हाईवे, अमेरिका की है जी ये सबसे बड़ी सड़क। दुनिया में सबसे ज़्यादा चांदी कहाँ पैदा होती है? ये थोड़ा मुश्किल सवाल है, चलिए जी इसका जवाब बता देते हैं, अर्जेंटाइन, अर्जेंटाइन में पैदा होती है। और दुनिया का सबसे बुलंद मीनार कुतुब मीनार किस मुल्क में वाक़ है? ये तो बहुत से लोगों को मालूम है जी, बहुत मशहूर ये सवाल है जी। दिल्ली में, इंडिया यानी दिल्ली में। दुनिया का वो कौन सा मुल्क है जहाँ सबसे ज़्यादा कॉलेज और यूनिवर्सिटियाँ हैं? जी सबसे ज़्यादा कॉलेज और यूनिवर्सिटियाँ, जैसे हमारे लाहौर को कॉलेजेस का शहर कहा जाता है, कॉलेजेस, तो दुनिया का वो मुल्क कौन सा है जहाँ सबसे ज़्यादा हैं कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़? जी जनाब वो है अमेरिका। जी अगला सवाल है नाज़रीन, ऐसे मुल्क का नाम बताएं जहाँ रेलवे का निज़ाम नहीं, रेल है ही नहीं जनाब वहाँ। जी इसका मतलब है वहाँ अंग्रेज़ नहीं पहुँच सके होंगे। जी हाँ जी वो है जी हमारा ब्रदर इस्लामी मुल्क अफ़गानिस्तान। जी वहाँ रेलवे का निज़ाम नहीं है। अच्छा जी बताइए कोह तूर कहाँ है? वो पहाड़ जहाँ हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह जल्ला शानो से हम कलाम हुआ करते थे। जी कोह तूर उसे ही कहते हैं, वो कहाँ था जनाब? जी नाजरीन इसका जवाब दुरुस्त है बहुत से लोगों का, सहराए सीना में, सहराए सीना। अच्छा जी कोह काफ किस मुल्क में वाक़ है? जी जिन्नों और परियों की सरज़मीन कहाँ है? जी हाँ ये रूस में है जी, रूस में। बहुत से लोगों का जवाब ये भी दुरुस्त है। अमेरिका को ग़ुलामी से निजात दिलाने वाले सदर का नाम क्या है? यानी अमेरिका का कौन सा सदर था जिसने अमेरिका को आज़ाद करवाया? जी नाजरीन तो दुरुस्त जवाब है इब्राहम लिंकन। इब्राहम लिंकन ने अमेरिका को आज़ाद करवाया। आज़ादी के बाद चीन का पहला वज़ीर आज़म कौन था? चीन का पहला वज़ीर आज़म जी
بہت سے لوگوں کا جواب درست ہے جی. چوین لائی بالکل صحیح، چوین لائی تھا جی. بتائیے پاکستان کے پہلے گورنر جنرل کون تھے؟ پاکستان کی آزادی کے بعد سب سے پہلے گورنر جنرل کون تھے؟ جی ہاں، یہ تو بالکل درست جواب ہے جی بہت سے طلباء اور ناظرین کا. جی پاکستان کے پہلے گورنر جنرل تھے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ. جی ناظرین، ہمارا آج کے اس ذہنی آزمائش پروگرام کا آخری سوال بتائیے ہیروشیما، جی جاپان کا شہر ہے ہیروشیما، اس پر ایٹم بم گرانے والے پائلٹ کا نام کیا تھا؟ جی یہ تھوڑا مشکل سوال ہے، چلیے ہم اس کا جواب بتا دیتے ہیں. میجر تھامسن، جی میجر تھامسن اس کا نام تھا. تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا یہ ذہنی آزمائش کا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے. تو ناظرین آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. حیات و صحت رہی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اپنا بہت خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.